السلام علیکم السلام علیکم تؤمنوا
إن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. آغازی سے اسلام میں کفر دونہ کفر اور ایمان دون ایمان کی اصطلاح رائج چلی آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک انسان ظاہری فطرے کے اعتبار سے یا اپنے ادعا کے اعتبار سے مسلمان کہلائے، لیکن اس میں کچھ ایسی موجبات کفر ہوں، کچھ ایسے امور ہوں اسلام کے بنیادی عقائد کے خلاف، یا اس کے اعمال میں ایسا فسق ہو کہ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اس پر کفر کا حکم عائد ہو جائے. لیکن جہاں تک ملت اسلامی کا تعلق ہے، ایسا شخص مسلم ہی کہلاتا رہا اور مسلم ہی کہلاتا ہے. اس بحث کی بنیاد مختلف احادیث نبوی پر بھی ہے اور حقیقت ان آیات کریمہ میں اس کی بنیاد ہے جن کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر دیتا ہے، قالت الاعراب آمنا. اعراب یعنی بدلی یہ ادعا کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، ہم ایمان لے آئے. قل لم تؤمنوا، ان سے کہہ دے کہ تم ایمان نہیں لائے، ولکن قولوا اسلمنا، ہاں یہ بے شک کہو کہ ہم اسلام لے آئے، جبکہ ایمان تو تمہارے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا. وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، ہاں اگر تم اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی تو تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی ضائع نہیں ہونے دے گا. اللہ تعالیٰ بہت ہی مغفرت کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. یقیناً مومن وہی ہیں جو اللہ اور رسول پر ایمان لائے اور پھر کسی حالت میں بھی اس ایمان پر شک نہیں کیا یا ان کی صداقت پر شک نہیں کیا، اور اپنے اعمال سے صداقت کو یوں ثابت کیا کہ اپنے اموال سے بھی خدا کی راہ میں جہاد کیا اور جانوں سے بھی خدا کی راہ میں جہاد کیا. ہاں یہی لوگ ہیں جو صادق ہیں. ان لوگوں سے کہہ دے کہ کیا تم اللہ کو دین سکھاؤ گے، یہ اپنا دین خدا کو سمجھاؤ گے. اللہ جانتا ہے جو زمین و آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس سے پہلی آیت جو سب سے پہلی آیت میں تلاوت کی تھی، اس کا ترجمہ رہ گیا تھا، وہ یہ ہے کہ اے لوگو، ہم نے تمہیں مرد اور عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قبائل
और ग्रोहों और कबाइल में तकसीम किया ताकि तुम एक दूसरे की पहचान कर सको। जहां तक इज्जत का ताल्लुक है, अल्लाह के नजदीक इज्जत तकवा में है, उसी की है जो सबसे ज्यादा तुम्हें मुत्तकी हो। और अल्लाह बहुत जानने वाला और बहुत सब्र रखने वाला है। जो आयत इस मसले से बहरास्त ताल्लुक रखने वाली है, वैसे तो इन तमाम आयात का इस मसले से ताल्लुक है जो मैंने तलावत की है, वो क़ालतिल आराब व आमन्ना वाली आयत है कि बदवी वादिया नशीन ये दावे करते थे कि हम ईमान ले आए हैं। किसी इंसान को यह हक खुदा ने नहीं दिया कि वो अपनी तरफ से ये कह सके कि तुम्हारे दिल में ईमान नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद खबर दी और फरमाया कि हम जानते हैं कि उनके दिलों में ईमान नहीं है, इसलिए तुझे हम इख्तियार देते हैं कि उनसे कह दे कि तुम मोमिन नहीं हो। मोमिन का बरक्स काफिर होता है और मुस्लिम का बरक्स गैर मुस्लिम होता है। तो इन दोनों बातों में तस्दीक की है खुदा ताला ने। यहाँ फरमाया इनसे कह दे कि खुदा ने, आलिमुल गैब ने खबर दी है कि तुम्हारे दिलों में ईमान दाखिल नहीं हो, इसलिए मोमिन होने का इख्तियार ना करो। हाँ, इसके बावजूद हम तुमसे मुसलमान कहलाने का हक नहीं छीनते। कुल वस्लम ना, बेशक ये कहते चले जाओ कि हम मुसलमान हैं, बावजूद इसके कि ईमान तुम्हारे दिल में दाखिल नहीं। और जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि किसी शख्स पर कोई फतवा लग जाए और फिर हकीकत वो फतवा दुरुस्त न हो, इस मामले में तो इंसान के लिए कोई खौफ ही नहीं है, क्योंकि अगर कोई अल्लाह की अताअत और खुदा उसके रसूल की अताअत करता है तो खुदा वादा फरमाता है कि उसके अमाल में से कुछ भी ज़ाया नहीं होने देगा। और फिर ऐसा खुदा जो बहुत गफूर हो, बहुत रहीम हो, उससे तो ये तवक्को की नहीं जा सकती कि किसी इंसान के फतवे के नतीजे में या किसी गलत फतवे के नतीजे में किसी दूसरे इंसान के अमाल ज़ाया कर दे जबकि वो मुखलिस हो। ये फरमाकर जो एक मनफी ऐलान है, बाद लोगों के मनफी आदात या मनफी खसाइल से ताल्लुक रखने वाला ऐलान है। फिर एक मुस्बित ऐलान भी फरमा दिया। फरमाया मोमिनों की तारीफ तो ये है कि जब वो अल्लाह और रसूल पर ईमान लाते हैं तो शक नहीं करते और लाज़िमन अपने अमवार, अपनी जानों से खुदा की राह में हमेशा जहाद करते चले जाते हैं। इस तारीफ की रूह से मोमिन की जिंदगी में कोई भी ऐसा वक्त नहीं आता जब वो माल और जान के जहाद में मसरूफ न हो। और मोमिन की इज्तिमाई जिंदगी में कोई भी ऐसा जमाना नहीं आता जबकि वो इज्तिमाई जिंदगी जहाद फी सबीलिल्लाह यानी जानों और मालों के जहाद से खाली हो जाए। फरमाया ये वो लोग हैं जो सच्चे हैं, सच्चे कहला सकते हैं क्योंकि उनके अंदर ईमान की ऐसी निशानियां हैं जो उन्हें अपने अमाल से सच्ची साबित कर दिखाएंगे। ये तमाम